बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि अच्छी खबरें जो हैं वो तकरीबन नापैद हो चुकी हैं। हालांकि बहार के मौसम की आमद है, लेकिन कौम की जो उम्मीदें हैं उनकी बहार जो है वो बहाल होने वाली दिखाई नहीं देती। कल की ये खबर थी, हमारे जो वजीर दफा हैं जनाब ख्वाजा आसिफ साहब, उन्होंने कौम को बता दिया कि जनाब मुल्क डिफॉल्ट होने नहीं जा रहा बल्कि डिफॉल्ट हो गया। इससे पूरे मुल्क में बेचैनी फैली। फिर दूसरी खबर आई इसहाक डार साहब के हवाले से कि एटमी असासे जो है वो गिरवी रख दिए गए हैं। एटमी असासे चूंकि पूरी कौम का फख्र थे और कौम बेशक भूखी सोती थी, लेकिन ये फख्र करके सोती थी कि हम एटमी ताकत हैं। जैसा कि जुल्फकार अली भुट्टो ने किसी वक्त में कहा भी था कि हम घास खा लेंगे लेकिन एटम बम जरूर बनाएंगे। एटम बम तो बना लिया, लेकिन अब गिरवी भी रख दिया। तो ये बुरी खबरें जो हैं। लेकिन आज जो एक बड़ी खबर इतवार के रोज पूरे पाकिस्तान के अलावा पूरी दुनिया में भी छाई रही, लेकिन इसका कहीं से अभी तक अगरचे तस्दीकी पहलू तो सामने नहीं आया, लेकिन इसका जो रेक्टर स्केल है वो कहीं सामने आए हैं। जैसा कि ये कहा गया कि जनरल फैज हमीद और उनके साथियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। इस खबर की बुनियाद क्या थी, एक तो मैंने आपको ये बताना है, और दूसरा कल इमरान खान साहब अदालत में पेश होंगे या नहीं, क्या लाहे अमल है, और पेश ना होने की वजह क्या थी ये भी मैं आपको बताऊंगा। और तीसरा, इलेक्शन कमीशन और अवान सदर के दरमियान जो चपकलश जारी है उसका अंजाम कल क्या होगा, या आज रात ही हो जाएगा, और कल हाई कोर्ट ने इस हवाले से समाअत किया है। ये सारी बड़ी अहम खबरें हैं, लेकिन पहले हमें इस खबर के हवाले से बात करनी चाहिए कि जनरल फैज हमीद और उनके साथी क्या गिरफ्तार हुए या नहीं, और ये खबर क्यों फैली। उसकी बुनियादी वजह यह थी कि गुज़िश्ता रोज मरियम नवाज साहबा ने अपनी कॉर्नर मीटिंग में खिताब करते हुए कहा था कि इमरान खान और उनके जो साथी एस्टेब्लिशमेंट में जो मौजूद थे उनका सफाया कर दिया गया है। तो इस हवाले से छान फटक शुरू हुई, तो लोगों के कान खड़े हुए, साथियों के तो खास तौर पे कान खड़े हुए, तो उन्होंने इधर उधर चेक करना शुरू किया कि ये सफाई से क्या मुराद है। फिर जो पीटीआई के फोकल पर्सन है सलमान अहमद साहब, उन्होंने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने ये कहा कि, लेकिन आगे सवालिया निशान भी उन्होंने डाला कि जनाब फैज हमीद और उनके साथियों को, जो हाजिर सर्विस फौजी अफसरान, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। तो चूंकि ये तो खबर मौजूद थी कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट इस हवाले से काफी परेशान रहती है कि अंदर की खबरें इमरान खान और आदिल राजा जैसे वी लॉगर के पास कैसे पहुंचती हैं, लिहाजा यहां से ये खबर तकमीलियत पकड़ना शुरू हुई। फिर एक दो एंकर ने भी अपने प्रोग्राम में जिक्र किया, लेकिन इशारे करायों के साथ ही कि क्या ऐसा है। लेकिन नाज़रीन, आदिल राजा जो हैं, जिनके बारे में कहा जाता है कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से उनके खामोश मुजाहिद जो है वो उनको सबसे पहले खबर देते हैं। तो उन्होंने ट्वीट में कहा है कि मेरी इतला के मुताबिक जो फैज हमीद या उनके किसी साथी को गिरफ्तार नहीं किया गया। वो मेजर रिटायर्ड आदिल राजा जो है वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से उनकी खबरों को काफी मुस्तनद समझा जाता है, क्योंकि अब तक उन्होंने जितनी खबरें दी हैं वो तकरीबन सच साबित हुई हैं। लिहाजा इस खबर के हवाले से भी उनकी इस खबर में वजन दिखाई देता है। और उन्होंने मजीद ये कहा है कि जो नून लीग की क्यादत है वो दरअसल एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिया के जरिए अपना चूरन बेचना चाहती है, और मरियम नवाज ने अपने वोटरों को ये यकीन दिलाया है कि अब मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट में इमरान खान का कोई हामी नहीं है। तो इस बयानिए का मकसद ये है ताकि एक तासर पैदा किया जा सके कि अब जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है वो और नून लीग और मरियम नवाज एक दूसरे के बिल्कुल करीब हैं और बिल्कुल एक पेज पे हैं, और आइंदा का इलेक्शन का लाहे अमल एक दूसरे के साथ मिलकर तय करेंगे। इस बयानिए का ये मकसद बयान किया जाता है। लेकिन दूसरी तरफ इस्लामाबाद और गिरदनवा और उसके अलावा रावलपिंडी, फिर पूरा पाकिस्तान, बल्कि अगर आप सोशल मीडिया देखें तो ये भरा पड़ा है कि जी 20 फौजी जो अफसरान है उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। चूंकि ये गिरफ्तारी ऐसी है कि मेरा ख्याल है कि शायद ही ये बाज़ाब्ता तौर पे इसका ऐलान किया जाए, लेकिन खबर अगर ये गिरफ्तारी हुई तो आज रात ही ये खबर बाहर आ जाएगी बाज़ाब्ता तौर पे, और इसकी तस्दीक जो है जब उस वक्त तक ये खबर तस्दीक ही नहीं होगी जब तक मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जो है इसकी तस्दीक नहीं करेगी। अलबत्ता उसकी उस तरफ से अभी तक तरदीद भी नहीं आई, तो लिहाजा सोशल मीडिया का ही सारा अभी तक ये काम चल रहा है। और इसको तकवीत मिली थी मोहतरमा मरियम नवाज के उस कॉर्नर मीटिंग से खिताब से, जिसमें उन्होंने कहा कि इमरान खान के हामियों का सफाया कर दिया गया। तो रही बात इमरान खान साहब पीर की सुबह लाहौर हाई कोर्ट में पेश होंगे या नहीं, इस हवाले से शिबली फराज साहब ने एक लेटर लिखा है अदालत को कि इमरान खान साहब पेश होना चाहते हैं, लेकिन इस बात को यकीनी बनाया जाए कि उनकी गाड़ी जो है, एम्बुलेंस या गाड़ी जिसमें वो जाएंगे, वो अदालत के अहाता में, अदालत के गेट तक उसको जाने की इजाजत दी जाए।
اب دیکھتے ہیں کہ عدالت ان کو یہ اجازت دیتی ہے یا نہیں، کیونکہ اس میں سیکورٹی کنسرن جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور اس خط میں بھی اس بات کا تشویش کا اظہار کیا گیا ہے، اور اس سے پہلے عمران خان صاحب یہ بار بار کہہ چکے ہیں کہ ان پہ ایک اور حملہ ہونے والا ہے، لہذا اللہ خیر کرے کہ کل عمران خان صاحب جو ہیں پیش ہو جائیں، اور بالکل ہماری عدالت اسی طرح اس بات کو یقینی بنائے جس طرح انہوں نے جناب میاں نواز شریف کو کی لندن روانگی کو یقینی بنایا تھا، اور پورا سسٹم جو ہے انہوں نے عدالت میں طلب کر لیا تھا، اور بار بار پوچھا جا رہا تھا کہ اس بات کی کون گارنٹی دے گا کہ میاں نواز شریف کو کچھ نہیں ہوگا۔ تو ظاہر ہے یہ کام تو اللہ میاں کے ہاتھ میں ہے، لیکن میاں نواز شریف کے اس وقت چونکہ سب کچھ ہاتھ میں تھا، جب باجوہ بھی ان کے ہاتھ میں تھا، سب کچھ ان کے ہاتھ میں تھا، لہذا عدالتوں نے پھر مجبور کیا، عمران خان بھی خاموش رہے، لیکن جب میاں صاحب لندن پہنچتے تندرست ہوئے پھر عمران خان نے بولنا شروع کیا تھا۔ اب قوم یہ توقع کرتی ہے کہ ہماری لاہور ہائی کورٹ جو ہے اسی قسم کے رویے کا اظہار کرے گی، اور بار بار اس بات کا اعادہ کرے گی کہ اس بات کی گارنٹی کون دے گا کہ عمران خان پہ کوئی حملہ نہیں ہوگا، عمران خان کی جان کو خطرہ نہیں ہوگا، اور خدا نخواستہ حملہ ہو گیا تو پھر یہ جج صاحب جو جن کو بڑا شوق چڑھا ہوا ہے حفاظتی بیل کے حوالے سے کہ عمران خان خود پیش ہو، تو پھر یہ کس کو منہ دکھائیں گے یا کس کو جواب دہ ہوں گے؟ تو یہ سارے سوالات ہیں یہ عدالتوں میں، چونکہ جب ماحول بدلتا ہے تو ہماری عدالتوں کے رویے چینج ہو جاتے ہیں، ہماری عدالتوں کی سوچ چینج ہو جاتی ہے، پھر رات کو کھلنے والی عدالتیں بھی اپنا جواز پیش کرتی ہیں، اور یہی پچھلے دنوں جج صاحب کی طرف سے بھی کہا گیا کہ پی ٹی آئی والے کہتے ہیں کہ رات کو عدالتیں کیوں کھلتی ہیں، تو میں 9 بجے تک بیٹھا ہوں عمران خان صاحب کو لے کے آئے، تو لیکن یہ بات انہوں نے نہیں کی ایک دفعہ بھی کہ اس بات کی گارنٹی کون دے گا کہ عمران خان کی حفاظت کو یقینی بنایا جائے گا، جبکہ عمران خان جو ہے وہ اس وقت پورے طریقے سے اپنے دشمنوں میں گھرے ہوئے ہیں، اپنے سیاسی دشمنوں میں گھرے ہوئے ہیں، اور انٹرنیشنل ایجنسیاں جو ہیں وہ اپنا کھیل کھیل رہی ہیں۔ ٹھیک ہے، ہماری عدالت یہ سمجھتی ہے کہ کچھ نہیں ہوگا، تو یہ ان کے بیاف پہ ہے، اللہ کو جواب بھی انہوں نے دینا ہے، جس طرح مولوی مشتاق نے دیا تھا، باقی جج بھی جواب دہ ہوں گے۔ جسٹس نسیم حسن صاحب یہ مرنے سے پہلے توبہ طائب ہو گئے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ ہم پہ دباؤ تھا اس لیے ذوالفقار علی بھٹو کو ہم نے پھانسی دے دی، دباؤ میں آ کے، یعنی ان کا عدالتی قتل کر دیا تھا۔ تو ناظرین یہ ساری صورتحال ہے، اور اس کے علاوہ حاضرین یہ بھی معاملہ بڑا اہم ہے کہ آیا الیکشن کمیشن صدر پاکستان کی بلائی گئی میٹنگ میں جائے گا یا نہیں؟ یہ تو انہوں نے انکار کر دیا، الیکشن کمیشن آف پاکستان، انہوں نے کہہ دیا کہ معاملہ سب جوڈیس ہے، معاملہ عدالت میں ہے، اور دوسرا انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ صدر پاکستان جو ہمیں بلانے کا اختیار نہیں رکھتے، کیونکہ اب ہم نے عدالت میں ہی جواب دہ ہونا ہے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہمارے الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ یہ بار بار کہہ رہا ہے کہ معاملہ سب جوڈیس ہے، لیکن آئین جو ہے معاملہ آئین کے اندر ہونا چاہیے۔ آئین کہتا ہے 9 دن کے اندر الیکشن کروانے ہیں، لیکن لاہور ہائی کورٹ کہتی ہے کہ الیکشن کروائیں، ہمارے الیکشن کمیشن آف پاکستان اٹھ کے مشورہ کرنے چلا جاتا ہے، پھر سپریم کورٹ کہتی ہے کہ الیکشن کمیشن مشورہ کرنے کیوں جاتا ہے، الیکشن کیوں نہیں کرواتا؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب پی ڈی ایم والے صدر پاکستان پہ تو پریشر بڑھا رہے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کا ٹائیگر نہ بنے، لیکن دوسری طرف الیکشن کمیشن کو کوئی نہیں کہہ رہا کہ نہ وہ پیپلز پارٹی کا جیالہ بنے، نہ وہ نون لیگ کا متوالا بنے، نہ وہ نون لیگ کا جناب علی پٹواری بنے، بلکہ آئین کو فالو کرے، اس طرح کوئی نہیں آ رہا۔ اب چونکہ موجہ ہی موجہ، لہذا آئین کو بھی پامال کرنے کے ارادے ہیں تاکہ انتخابات جو ہیں کم از کم 2 سال کے لیے ملتوی کر دیے جائیں۔ یہ ساری پلاننگ ایک طے شدہ منصوبے کے تحت ہو رہی ہے، جیسا کہ ضیاء الحق نے بھی ایک زمانے میں کہا تھا کہ آئین کیا ایک کتابچہ ہے، اور انہوں نے اس طرح اس کو پھینک بھی دیا تھا۔ تو اب پھر اسی طریقے سے آئین کو پامال کرنے کا پورا ارادہ کیا جا چکا ہے، پلاننگ کی جا چکی ہے، اسی لیے پی ڈی ایم کا یہ ٹولہ جو ہے صدر پاکستان پہ بھی دباؤ بڑھا رہا ہے کہ وہ ٹائیگر کا رول نہ پلے کریں۔ تو ٹائیگر کا رول جو ہے وہ پلے کیا، وہ تو آئین کے لیے کہہ رہے ہیں کہ آئین کے اندر رہتے ہوئے اپنا کام کیا جائے، اور دوسری طرف جب یہی بات پی ٹی آئی الیکشن کمیشن کے حوالے سے کرتی ہے تو پھر توہین الیکشن کمیشن کے جناب علی پرچے ہو جاتے ہیں، توہین الیکشن کمیشن پہ گرفتاریاں شروع ہو جاتی ہیں۔ یعنی یہ دورہ میں آ رہا ہے ہمارے پورے سسٹم کا، اور ہمارے پورے سسٹم کے منہ پہ یہ ایک تمانچہ ہے کہ ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ جی الیکشن کمیشن پہ سوال کیوں اٹھایا، اب توہین صدر جو سپریم کمانڈر ہے پورے سسٹم کا، جو سپریم کمانڈر ہے صدر پاکستان، شرجیل میمن جیسے لوگ جو ہیں اور نون لیگ کے کچھ لوگ جو ہیں ان پہ تبرئے اٹھا رہے ہیں، ان پہ کوشچن اٹھا رہے ہیں، تو توہین صدر پہ پرچے کیوں نہیں ہوتے؟ اس لیے کہ پرچے درج کروانے والی طاقت کہیں اور ہے، لہذا توہین الیکشن کمیشن کے پرچے ہو سکتے ہیں، توہین
ऐवान सदर के नहीं हो सकते। इसी तरीके से कि जब ये ताकत का तवाज़ुन बदलेगा, फिर किसी और के खिलाफ पर्चे होने शुरू हो जाएंगे, फिर कोई और रोता पीटता आवाम के पास जाएगा, जैसे पहले था कि मुझे क्यों निकाला वाला मुहिम जो है। अब तो मुझे क्यों निकाला वाले के अपने घर से आवाजें आने लग गई हैं कि हमारा वोट को इज्जत दो वाला जो बयानिया वो दफन हो गया, उसको दोबारा जिंदा करने की कोशिश की जा रही है। मेरा ख्याल है कि दोबारा जिंदा शायद ना हो पाए। आज पिंडी में भी मरियम नवाज साहब का फंक्शन था, चंद लोगों को बुला के उन्होंने वो खिताब किया, लेकिन इतनी महंगाई में कोई उनके फंक्शन में कैसे जाएगा जबकि आवाम को नोचा जा रहा है। तो नाज़रीन, ये सारा खेल है। फिलहाल तो इन्हें इलेक्शन कमीशन पे पर्चा हो सकता है, तो इन्हें ऐवान सदर पे पर्चा नहीं हो सकता। शमशाद मांगड़ को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।